बताओ तुमने मेरी नियमतों को कहाँ इस्तेमाल किया था। हम क्या जवाब देंगे कि परवरदिगार आलम हमने आंखों को सिर्फ मोबाइल देखने में इस्तेमाल कर दिया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन आंख तो दी, लेकिन उनके साथ नियमत कुरान पाक से देख के पढ़ने के लिए हमें दिया। हम तो ये न समझे कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें आंख तो दे दी, हमें ये आंख देखने के लिए दी, हमें ये आंख मोबाइल चलाने के लिए दी, एक दूसरे की गंदी नजर मारने के लिए दी, लेकिन नहीं, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें आंख अता की तो आंख के साथ कुरान पाक भी अता कर दिया कि बंदे ये आंख तुझे इसलिए दी है कि इसे देखकर कुरान पाक की तिलावत कर। दूसरी बात, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें कान दिए। कानों का मकसद क्या है? एक दूसरे की चुगली सुनना, एक दूसरे की चुगली सुन के जुबान से आगे बताना नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें कान दिया ताकि हम हेडफोन ला के पूरे दिन गाने सुनते रहे, नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें कान दिया। कान का मकसद ये है कि जिस वक्त मस्जिद से हय्या अलल सलाह हय्या अलल फलाह की आवाज आए, बंदे के कानों में पहुंचे, तो बंदा जिस वक्त मेरे इन कानों से सुनता हुआ फौरन दौड़ के मेरी रहमत पे आ जाएगा। जो रहमत में मैंने नमाजें दी है वो नमाजें अदा करने के लिए आ जाएगा। हमें ये कान दिए हैं, तो इन कान का मकसद ये है हमारे लिए। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें बोलने के लिए जुबान दी, हमें पर देखने का हमें जुबान दी। तो जुबान का मकसद क्या है? एक दूसरे की चुगली लाना, उसके कान में जाकर उसकी दुकान में दोनों की लड़ाई करवाना है, ये जुबान का मकसद है। नहीं, अगर जुबान का ये मकसद होता तो फिर हर किसी को जुबान होती। कुछ होते हैं ना जिनको बेचारे को बोलने के लिए जुबान नहीं है, तो हमें चाहिए कि इस ज़बान जो हमें दी अल्लाह तबारक व तआला ने, तो इसके साथ साथ हमें कुरान पाक दिया है, हमें तरह तरह के विर्द और वज़ाइफ दिए हैं, हमें ज़बान से खूब पढ़े। क्या जरूरी है किसी की चुगली करके? फिर अल्लाह तबारक व तआला कहेगा कि मैंने तुम्हें ज़बान दी, तो बताओ तुमने इसका कहाँ इस्तेमाल किया। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हाथ दिए, कभी तो हिसाब होगा। हम तो ये समझते हैं कि हाथ हमें खाना खाने के लिए नहीं दिए, जिनके हाथ नहीं है वो खाते हैं ना, जिनके हाथ नहीं है खाना वो बिठा देते हैं। हम ये सोचते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें तरह तरह के काम करने के लिए हाथ दिए हैं, तो जिनके हाथ नहीं है काम वो भी कर लेते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अगर हाथ से नवाजा है तो इसके साथ साथ हमें कुरान पाक भी दिया है कि इसको हाथ में उठाकर जरा देखो कुरान पाक होता किस तरह। इसके बाद कल क़यामत के दिन इसका भी हिसाब लिया जाएगा कि तुमने इन हाथों को कहाँ सर्व किया। ये अलग बात है, कारोबार करना जरूरी है, इस्लाम ये नहीं कहता कि तुम पैसा ना कमाओ, हाँ कमाओ लेकिन हक हलाल का कमाओ। कुछ थोड़ा सा टाइम जो है वो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दे दो। अल्लाह तबारक व तआला ने दिन में सिर्फ 5 ही मर्तबा कहा है कि तुम पूरा दिन काम में लगे रहो, पूरे दिन अपने जाती जिस्म के लिए, अपने जिस्मानी तौर के लिए, जाती के लिए कारोबार में लगे रहो, अपने बीवी बच्चों के लिए, लेकिन जो टाइम मेरा है वो मुझे, क्योंकि इसका तो हिसाब होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें पाँव जैसी नियमत से नवाजा। हम सोचते हैं कि हमें पाँव चलने फिरने के लिए दिए हैं, लेकिन नहीं, आजकल का ऐसा दौर है जिसके पाँव नहीं है वो भी उस पर चल जाता है। हर कोई चलता है, जिसके पाँव नहीं है वो भी चल लेता है, कोई पीठ के पाए चल लेता है, कोई हाथों पे सहारे से चल लेता है, चलता हर कोई है, लेकिन हमें पैर दिए हैं। तो इसका मतलब ये है कि इन पाँव से चलकर जिन मस्जिदों को भी देखो, हमारी जो मस्जिदें वैरान पड़ी रहती हैं, उनकी तरफ भी तो निगाह हटा कर देखो तुम्हारी मस्जिदें क्या कर रही हैं। अगर हमें अल्लाह तबारक व तआला ने पाँव दिए हैं तो इसके लिए कहा कि चल के जाओ, जाके मेरे जुमा के खिताब सुनो, जुमा का खुतबा सुनो, जुमा की नमाज सुनो। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें तरह तरह की नियमतों से नवाजा है, लेकिन जो हमें तरह तरह की नियमत मिली है तो कल क़यामत के दिन हमने इनका हिसाब लेना। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हमें सबसे बड़ी नियमत से नवाजा, सबसे बड़ी नियमत से हमें अल्लाह तबारक व तआला ने सोचने के लिए, समझने के लिए दिमाग दिया, दिमाग दिया। इस दिमाग से हम क्या सोचते हैं, इस तरह की सोचें आते हैं, कोई कुछ सोचता है, तरह तरह के इंसान के अंदर तरह तरह की सोच आते हैं, तरह तरह की सोच आते हैं। कई नौजवानों के ज़हन में ऐसी सोच आती है कि गलत काम करते हैं, गंदे काम भी करते हैं, क्योंकि सोच है, सोच इंसान की बदल जाती है, गलती भी जो है वो इंसान से होती है। तो इस दिमाग को सोचने के लिए हमें ये दिया कि जरा इस दिमाग को सोचो कि जिसने हमें दिमाग दिया, चलने फिरने के लिए हर चीज दी, चलने के लिए पाँव दिए, पकड़ने के लिए हाथ दिए, सुनने के लिए कान दिए, देखने के लिए आंख दी, बोलने के लिए जुबान दिए। तो इस दिमाग से जरा सोचो कि हमने कल क़यामत के दिन इस दिमाग का हमने क्या देना है। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हम कौन सा मुँह लेके जाएंगे। ये दुनिया मुसाफिर खाना है, कुछ आएंगे कुछ दुनिया से चले जाएंगे। इस दुनिया में कोई बाकी नहीं रहा। कई लोग आए, तरह तरह के ताकतवर लोग आए, हमने से जो चले गए उनमें से कोई वक्त का प्रधान हुआ करता था, कोई वक्त का लीडर हुआ करता था, फिरौन ने खुदाई दावा करने वाला, तो
تو وہ اس دنیا کے اندر نہیں بچ سکا تو ہم اور آپ شاہی کیا ہیں؟ حضور علیہ السلام جو کہ رحمت بن کر تشریف لائے تھے، ہر انسان کے لیے رحمت ہے، لیکن حضور علیہ السلام مردہ نہیں ہے لیکن موت کا مزہ چکھا ہے، موت کا مزہ حضور علیہ السلام نے بھی چکھا ہے۔ تو پھر ہم شاید یہ بھی ہیں 1,04,000 کم و بیش اس دنیا کے اندر آئے تو ایک نبی اس دنیا کے اندر اس دور میں موجود نہیں ہے، کیونکہ موت کا مزہ انسان نے چکھنا ہی چکھنا ہے۔ کیوں چکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر کہا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، کہ ہر جاندار شے نے موت کا مزہ ایک نہ ایک دن چکھنا ہی چکھنا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ماہ رمضان کا مہینہ تو چلا گیا، تو اب یہ دیکھنی ہے کہ ہماری مسجدوں میں جمعہ کے دن نمازی کتنے ہوں گے، ہماری مسجد کے اندر رمضان کے بعد کبھی اذان بھی ہوگی یا نہیں ہوگی۔ اب دیکھیں کہ صرف یہ بات باقی رہ گئی ہے، کیونکہ رمضان کے اندر ماشاءاللہ ہر کوئی انسان مسجد ہماری بڑی ہوتی ہے، اچھی خاصی بات ہوتی ہے، لیکن جیسے رمضان کا مہینہ جائے تو ہماری مسجد بالکل خالی کی خالی پڑ جاتی ہے۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں، ان بزرگوں سے ہاتھ جوڑ کے یہ بنتی کرتا ہوں کہ خدا را خود بھی نماز پڑھے اور اپنے اولاد کو بھی نماز کی طرف رجوع کرے۔ کل قیامت کے دن آپ لوگوں کا حساب ہم دیں گے، ہمارا سب کا حساب امام صاحب دیں گے، کیونکہ امام صاحب تو اپنی طرف سے ہر جمعہ کے دن ہر جگہ ہر ختم میں جہاں پر ہم بھی موجود ہوتے ہیں ویسی بات نہیں، ہم خود بھی اپنے کانوں سے سنتے ہیں کہ امام صاحب ایک ہی بات کہتے ہیں کہ خدا را خود بھی نماز کی طرف چلو اور اپنے اولاد کو بھی نماز کی طرف رجوع کرو۔ تو بتائیے ہمارا اور آپ کا دنیا میں آنے کا مقصد جب یہی ہے، تو میں آپ نوجوانوں سے بھی ہاتھ جوڑ کے بنتی کرتا ہوں کہ جتنا ہو سکے اپنا وقت عبادت کے اندر گزارے، نمازوں کی پابندی کرے۔ خدا کی قسم کل قیامت کے دن لیکن نماز کام آئے گی، باقی کچھ کام آنے والا نہیں ہے۔ کچھ ٹائم ایسا بھی تھا کہ ہم خود بھی یہ کہتے تھے کہ یار دن پڑے گا نماز نہیں ہے نماز کرنے کا، لیکن کچھ ایسے مسائل ہم سے بھی آئے جس کی وجہ سے ہمیں احساس ہو گیا۔ تو میں دعا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی اس بات کا احساس ہو جائے کہ نماز پڑھنے کے اندر کتنی کامیابی ہے، نماز پڑھنے کے اندر کتنی ترقی ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سے کچھ دیا نہیں، اس کو نعمت دی لیکن حساب کسی چیز کا نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی نعمت دی تو کبھی یہ نہیں کہا کہ ایک نعمت کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے احسان کیا۔ حضور علیہ السلام کو جب اس دنیا کے اندر بھیجا تو اس نے بہت ہمیں 7 منٹ کی میں نے تمہیں پیارا حبیب بھیجا، امت محمدیہ یہ تمہارا مجھ پر احسان ہے۔ بالکل ہے، کیونکہ حضور علیہ السلام اس دنیا پر نہیں بلکہ حضور علیہ السلام جب اس دنیا کے اندر تشریف نہیں بھی لائے تھے تو حضرت عیسیٰ یعنی ہر نبی کہتے تھے کہ پیارے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ رب العالمین تم امت محمدیہ میں پیدا کرو، امت محمدیہ میں پیدا کرو، حالانکہ وہ خود نبی تھے، ان کی خود کی امت تھی۔ عجیب سی بات کہ ہمیں وقت کا وزیر اعلیٰ ہے تو وہ دوسرے کسی سے کہے گا کہ آپ مجھے وقت کا وزیر اعلیٰ میں آپ کے وزیر اعلیٰ میں رہنا چاہتا ہوں، ایسا ہو سکتا ہے؟ کبھی نہیں، لیکن ایک نبی ہو کے بھی یہ بات کہتا ہے کہ رب العالمین تم مجھے امت محمدیہ میں پیدا کر۔ اور امت محمدیہ کا حال یہ ہے، پہلے کے لوگ جو ہوتے تھے نا اس وقت وہ زیادہ گناہ کر لیتے تھے، ان کی شکلیں بگاڑ دی جاتی تھی، ان کی شکلیں بگاڑ دی جاتی تھی۔ تو اللہ تبارک حضور علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا تھا کہ پروردگار عالم میری امت کی تم شکل نہ بگاڑو، تو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ میں نہیں بگاڑوں گا، اپنی شکل خود بگاڑیں گے۔ لیکن آج وہ وقت ہم خود دیکھ رہے ہیں اپنے وقت سے، کیونکہ اتنے ہمارے نوجوان ہیں ماشاءاللہ 2-3 بچوں کی بات کوئی ہے لیکن چارے ٹھکانے کا نام نشان یہ آئی نہیں، اب آئے گی کب، اس کے بعد کب آئے گی؟ کئی نوجوان ایسے ہیں کہ جنہوں نے کچھ یہاں سے کروایا یا کچھ یہاں سے کروایا، اپنی شکلیں خود بگاڑی، کسی نے تو نہیں بگاڑی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا بھی تھا کہ میں امت محمدیہ کی شکل بگاڑوں گا نہیں لیکن خود بگاڑیں گے۔ تو وہ بات ہمارے سامنے موجود ہے، ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے نوجوانوں کے سر پر بال تو کس طرح کی کٹنگ ہے، چہرے پہ داڑھی کا نام و نشان نہیں ہے، کیونکہ اللہ کو حضور علیہ السلام نے کہا تھا کہ داڑھی میری سنت ہے۔ حضور علیہ السلام نے کہا تھا کہ داڑھی میری سنت ہے۔ حضور علیہ السلام پکڑی باندھنا حضور علیہ السلام کی سنت ہے، تو کسی ایک نوجوان کے سر پہ سنت مجھے پکڑی نہیں دکھ رہی ہے، تو داڑھی رکھنا حضور علیہ السلام کی سنت ہے، تو کسی نوجوان کے چہرے پر داڑھی نہیں رکھنی۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ یہاں تک رکھ لیں یہاں تک رکھ لیں، صرف ایک اونچی داڑھی رکھو جو سنت کے مطابق، کم سے کم وہ تو رکھو کہ ہم نے تو اس سے بھی کم کر دیا ہے۔ اگر میری بات کہنے میں سننے میں کسی کے دل آزاری ہو گئی تو خدا کے واسطے مجھے معاف کرنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کہنے میں سننے سے زیادہ